आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ बच्चों, आज आखिरी लेक्चर होगा और उसमें हम दो चैप्टर्स को करेंगे। पहला जो चैप्टर है वो है मज़मून, इंशाइया और रिपोर्टाज के हवाले से। तो सबसे पहले देखते हैं कि मज़मून क्या होता है और फिर हम इंशाइया की बात करते हैं। अच्छा, मज़मून देखें, अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मानी है ज़मन में लिया हुआ, यानी कि किसी एक मौजू पर अपने ख़यालात, अपने जज्बात और एहसासात का जो इजहार है उसे हम मज़मून कहेंगे। और उर्दू अदब में सर सैयद अहमद ख़ान को बाकायदा मज़मून का बानी माना जाता है। उनका एक ये तहज़ीबुल इख़लाक़ 1824 दिसंबर 1870 को तहज़ीबुल इख़लाक़ सर सैयद अहमद ख़ान ने जारी किया था। उसमें बाकायदा मज़मून निगारी की इब्तिदा होती है। उसमें उर्दू अदब में जो पहले तनकीदी मज़ामीन भी और बाकी मज़ामीन उसी में लिखे गए। इसी तरह मग़ज़न 1901 में शेख अब्दुल कादिर ने लाहौर से जारी किया था। इनमें इन दो रसायल में उर्दू अदब की जो मज़मून लिखने का सिलसिला है वो शुरू होता है। अच्छा, इंशाइया क्या चीज़ है? इंशाइया को हम कहेंगे लाइट एज से, मतलब मज़मून में ये होता है कि एक संजीदा पहलू को मद्देनज़र रखा जाता है। हमारे पास जो भी मालूमात होती हैं किसी मौजू पर, उनको हम एक अपने अंदाज में उसको बयान कर देते हैं। लेकिन इंशाइया जो क्या होता है, इसमें कोई मौजू की कैद नहीं होती। मज़मून में मौजू की कैद होगी, किसी एक टॉपिक पर हमने लिखना होगा। इंशाइया क्या होता है, ये जोसेफ एडिसन और रिचर्ड स्टील अंग्रेज़ी जो मुसन्निफ़ीन हैं, इन्होंने स्पेक्टेटर और टेटलर ये दो रसायल जारी किए थे जिनमें बाकायदा मज़मून और ये इंशाइये तहरीर होते थे। उन्हीं की जब सर सैयद अहमद ख़ान लंदन में जाते हैं तो वहाँ पर उन्हीं रसायल की सूरत में उन्होंने जो तहज़ीबुल इख़लाक़ बाद में उन्हीं से मुतासिर होकर लिखा था। और उर्दू मुसन्निफ़ीन जो हैं जिन्होंने बाकायदा मज़मून की और इंशाइया की बुनियाद रखी है, उनमें सबसे पहले सर सैयद अहमद ख़ान को ही मज़मून का बानी तस्वुर किया जाता है। सर सैयद अहमद ख़ान मज़मून के बानी हैं और इनकी तहरीरों में इंशाइये के उनसर जो हैं वो भी पाए जाते हैं। जबकि कुछ लोग कहते हैं कि जी मास्टर रामचंद्र मसलन डॉक्टर मोहिउद्दीन ज़ोर और सैयदा जाफ़िर की किताब है उर्दू अदब की तारीख़, जो कि दिल्ली, हिंदुस्तान में दिल्ली से 5 जिल्दों में शाया हुई है। उसमें वो जो है मास्टर रामचंद्र को पहला मज़मून निगार या इंशाइया निगार मानते हैं। वो कहते हैं कि इनके जो है ना वो मज़मून है पहले, ना कि सर सैयद के। इसी तरीके से अबुल कलाम आज़ाद के आप देखें गुबारे खातिर को कुछ लोग कहते हैं कि जी वो इंशाइया की बुनियाद है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद, उनकी एक किताब है 1880 में नरंगे ख्याल, वो कहते हैं कि जी इसमें जो मज़ामीन हैं वो इंशाइये की ज़ेल में आते हैं। इसी तरह ख्वाजा हसन निज़ामी, इनका एक मशहूर इंशाइया दिया सलाई, इनका इंशाइया। वज़ीर आगा, अच्छा मौजूदा दौर में वज़ीर आगा को ये कहा जाता है कि जी ये मौजिद हैं, पीछे जो जिन्होंने लिखे हैं वो मज़मून की ज़ेल में आते हैं, जबकि मौजिद जो हैं, बानी जो हैं, वो इंशाइये के वज़ीर आगा हैं। चोरी से यारी तक इनका एक किताब है कि जी ये इंशाइये हैं। बहरहाल मुख्तलिफ आरा हैं मुख्तलिफ मुहक्किकीन की, लेकिन बहरहाल सर सैयद को हम पहला मज़मून निगार मानते हैं। उनकी तहरीरों में एक हल्का फुल्का अंदाज़ है, इसलिए उसको इंशाइया कहते हैं। तो इंशाइया होगा क्या, जिंदा नसर में मुख्तसर और लतीफ़ इजहार, ये इंशाइया होगा कि एक तो मुख्तसर होगा और लतीफ़ जो हम इजहार करेंगे तर्ज़ो मिज़ाह में हल्का फुल्का जो अंदाज़ होगा वो इंशाइया होगा। इसकी जो खसूसियात हैं, नंबर 1 मामूली और गैर अहम मामलात का इसमें बयान होता है। इसमें मामूली बयानात, गैर अहम सादा चीज़ों का बयान, हल्का फुल्का अंदाज़े तहरीर होगा, तंज़ो मिज़ाज से भरपूर होगा। देखिए इंशाइया के लिए तंज़ो मिज़ाज शर्त है। अगर आप उसमें मिज़ाह का उनसे शामिल नहीं करते तो वो इंशाइया नहीं होता, वो फिर मज़मून की उसमें चला जाता है। बात से बात निकालेगा जो इंशाइया निगार होगा। इसमें मौजू की कोई कैद नहीं है कि जी खसूस, मतलब आप कोई भी हल्की फुल्की बात, चाय की प्याली, ये एक इंशाइया है। दिया सलाई एक इंशाइया है। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ सजाद हैदर यल्दरम का, ये एक इंशाइया है, ये उसके ज़हन में आ जाते हैं। अच्छा, इसमें इब्तिदा और इंतहा से भी ये मावरा होता है, मतलब अदम तकमील। जब इंशाइया हम ख़त्म करते हैं तो उसमें अदम तकमील एक है कि जी उसमें बात पूरी नहीं होती, किसी पहलू पर जाके मुसन्निफ जो बात को छोड़ देता है, ये इंशाइया होता है। इसको हम मज़मून से थोड़ा सा अलग रखते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आ रहे हैं रिपोर्टाज, रिपोर्टेज, जो कि फ्रांसीसी लफ्ज़ है। ये फ्रांसीसी सिन्फ है रिपोर्टाज।
اچھا رپورٹ ہوتا ہے کہ جو صحافی رپورٹ کرتے ہیں کچھ لکھتے ہیں اسے رپورٹ کہیں گے، لیکن رپورٹ تاز اس سے تھوڑا سا الگ اس طریقے سے ہوگا کہ اس میں ذرا ادبی شان اس میں شامل ہو جائے گی. اچھا اس کی اگر ہم تعریف لکھیں تو ایسی تحریر جس میں کسی واقعی حادثے سیمینار کانفرنس کا ادبی اسلوب میں حال بیان کیا جائے. مطلب ہوگا کسی ماضی کی بات، کسی واقعی حادثے، کوئی سیمینار ہے، کوئی تقریب ہے، کوئی کانفرنس ہے، اس کا حال بیان کرنا ہوگا، لیکن اس میں صحافانہ نہیں بلکہ ادیبانہ شان پائی جائے گی. اسلوب جو ہوگا وہ ادیبانہ ہوگا. چشم دیدہ حالات کو بیان کرنا ہے، اس میں ہم نے حقیقت بیان کا انداز اختیار کرنا ہے، اور اس میں مزاح کا عنصر لازمی ہے. اگر آپ مزاح کو شامل نہیں کرتے تو وہ پھر رپورٹاز نہیں ہوگا. اسلوب تخلیقی اور صحافیانہ نہیں، مطلب صحافیوں والا اسلوب نہ ہو، جرنلزم کا اسلوب نہ ہو، بلکہ ایک تخلیقی اور ہلکا پھلکے انداز سے وہ رپورٹ شائع کی جاتی ہے. اچھا اردو ادب میں کرشن چندر پہلا رپورٹ تاز نگار ہے، اور ان کا پہلا رپورٹ تاز ہے پودے کے عنوان سے. اچھا ترقی پسند مصنفین کی 1945 میں ایک کانفرنس منعقد ہوئی تھی، اس کے بارے میں انہوں نے ہلکے پھلکے انداز میں جو تحریر کی ہے جو بعد میں 1946 میں شائع ہوئی، اس کو ہم اردو ادب کا پہلا رپورٹ تاز مانتے ہیں. اس کے بعد اس کو مختلف 6 ادوار میں تقسیم کیا جاتا ہے جن میں مختلف لکھنے والے ہیں، لیکن اس میں جو اہم ہے وہ جمنا داس کا اور خدا دیکھتا رہا یہ رپورٹ تاز ہے، محمود ہاشمی کا کشمیر اداس ہے، شاہد احمد دہلوی کا دلی کی ببتا، دلی کے حالات کو انہوں نے بڑے ہلکے پھلکے انداز میں لکھا ہے، جو جنگ آزادی کے بعد جو حالات ہوئے، شہزادے شہزادیوں کو ساتھ جو ان کا استحصال ہوا، ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑا، یہ اس حوالے سے ہے. اس میں چغتائی کا بمبئی سے بھوپال تک ایک سفر نامہ ٹائپ ہے یہ، لیکن انہوں نے انداز ایسا اختیار کیا ہے کہ اس پر رپورٹ تاز کا وہ ہوتا ہے. قرۃ العین حیدر جو کہ ایک ناول نگار ہیں، ستمبر کا چاند ان کا. ساغر اقبال کا ڈھاکہ میں ایک دن، اے حمید کا لاہور یاترا، مختار مسعود کا مینار پاکستان، یہ اہم ہے. حجاب امتیاز علی تاج، یہ امتیاز علی تاج کی جو بیوی ہیں، افسانے بھی انہوں نے لکھے ہیں. تو یہ ہم سفر ان کا جو ہے یہ ایک رپورٹ تاز کے زمرے میں آتا ہے. آل احمد سرور کا کچھ دن پاکستان میں، یہ کچھ میں نے شارٹ اور مخصوص جو مشہور رپورٹ تاز ہیں وہ لکھے ہیں، ورنہ اس کے علاوہ بھی. اچھا کچھ محققین اس کو ایک الگ صنف نثر مانتے ہیں، کچھ نہیں مانتے. کچھ محققین کس کو پہلا وہ تصور کرتے ہیں انشائیے کا، اور یہ تو بہرحال ہر ایک کا ایک اپنا وہ ہے. لیکن آپ نے اس میں جو یاد رکھنا ہے، نمبر 1 مضمون کیا ہے، کس زبان کا لفظ ہے، اس کی ایک پوری جو تعریف ہے وہ کیا ہوگی، پہلا مضمون نگار کون ہے، اور کون کون سے اہم مضمون نگار ہیں، اور کن رسائل سے اس کی ابتدا ہوئی، یہ مضمون کے حوالے سے. پھر اس کے بعد انشائیہ کی تعریف، اور جو 2-3 بڑے انشائیہ نگار ہیں اس میں آپ ماسٹر رام چندر ہو گیا، سر سید احمد خان ہو گیا، یا وزیر آگا، خواجہ حسن نظامی، ان پہ تھوڑی بات کر لیں گے. اس کے بعد اب رپورٹ تاز کے ہوتا کیا ہے، اس کی بیسک جو ڈیفینیشن ہے، جو تعارف ہے کہ ہم کہیں گے کس کو، یہ دیکھ لیں گے، اور اس کو جو اسلوب ہے وہ ہم نے کیسے لکھنا ہے، اور پھر جو مشہور رپورٹ تاز لکھے گئے ہیں مختلف مصنفین نے، اتنا آپ اس کو دیکھ لیں گے تو پیپر میں اسی حوالے سے. اچھا جی، اس چیپٹر کے حوالے سے اتنا ہی. بہت شکریہ. اللہ حافظ.